अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कैसल मीर और आप देख रहे हैं अल्लाह टीवी। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे। दुनिया के जिस कोने में होंगे, जिस मुल्क में होंगे, अल्लाह आपको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। आपके घर वालों को बहुत दुआएं आपके लिए, आपके बच्चों के लिए, आपके वालिदैन के लिए, और आप सब लोग भी मेरे घर वालों के लिए बहुत दुआ करें। अच्छा जी, ताज़ा तरीन रिपोर्ट है, अभी 1 घंटे पहले मौसूल हुई है। बावसूख ज़राए से पता चला है कि एक शख्स है, जब से ये केस स्टार्ट हुआ है वो अदालतों में नज़र आया, ठीक है, और उसका किसी से कोई ताल्लुक़ नहीं था। ये अब पता चल रहा है, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे आपको पता है कि सहाफ़ी भाई भी मौजूद होते हैं, वकला भी। अब जो आपको पता है कोर्ट्स के अंदर जिस तरह मुख्तलिफ लोग होते हैं, तो वो ग्रुप्स में खड़े हों या मतलब आपस में दोस्ती में खड़े हों, तो उसमें पता नहीं चलता, लगता है कि कोई किसी के साथ आया ही होगा। तो एक शख्स था जी, उसके ऊपर बाकायदा वर्क किया गया है और अब उसके मुतल्लिक जो है कुछ खबर नहीं है कि वो कहाँ गया है। उसका मोबाइल भी बंद जा रहा है और एक दूसरे से पूछा गया तो हर शख्स ने यही कहा जी हम उस बंदे को जानते नहीं हैं। और वो 4 माह से क्या कर रहा है जी कि जब भी कोई खुशी की खबर आती थी मेहदी अली काज़मी भाई की, मिसाल के तौर पे ये शख्स उस दिन सबसे ज़्यादा खुश था जिस दिन बच्ची का जो मेडिकल में वो 14 साल की आई थी और इसने बहुत मिठाई बांटी थी, लोगों को दी थी। और एक ख़ास कोई इसके पास डब्बा था जो इसने मेहदी अली काज़मी भाई और जबरान नासिर के लिए और उनकी फैमिली के लिए रखा हुआ था। और ये वहाँ जो उसने मिठाई बांटी, वहाँ में कुछ सहाफ़ी भाई थे, उनकी तबीयत भी ख़राब हुई। वो अब आस्ता आस्ता जब उसके ऊपर वर्क किया गया और देखा गया, जिन लोगों ने हमें ये बताया है, वहाँ से ये बात पता चली है कि उसने वो ख़ास एक डब्बा उसने रखा था मेहदी अली काज़मी भाई और जबरान नासिर और दूसरे जो सहाफ़ी भाई है, जो भी हैं, जो बहुत करीब होते हैं मेहदी अली काज़मी भाई के, उसमें उसने जहर मिलाया हुआ था। ये ताज़ा तरीन रिपोर्ट आपको मैं दे रहा हूँ। अभी हो सकता है बाकी जो यूट्यूबर भाई हैं या सहाफ़ी भाई हैं वो भी इसके ऊपर बात करें या डिस्कस करें। और जो सबसे सीनियर जर्नलिस्ट हैं हमारे कराची के, उनकी तबीयत बहुत ख़राब हुई और उसके अंदर भी पता चला है कि इस तरह का मामला जो है, जहरीली चीज़ जो है उन्होंने खाई है। तो ये लोग इस हद तक पहुँचे हुए हैं, नाउज़ बिल्ला। और वो जो शख्स है और उसको अब ट्रेस करने की कोशिश की जा रही है और इंशाल्लाह वो भी सामने आ जाएगा, पकड़ा जाएगा। और बाकी जो जितने मेरे दोस्त सहाफ़ी भाई हैं, वकला हज़रात हैं जो मुझसे राब्ते में भी रहते हैं और कोर्ट्स में जो कराची में होते हैं, उनसे गुजारिश है बराए मेहरबानी कोई भी अनजान बंदा कुछ भी हो तो वहाँ पे आप ये चीज़ उनसे लेके मत खाएं, कभी भी ना खाएं। तो ये ताज़ा तरीन रिपोर्ट इस हवाले से अभी जो मेरे पास सबसे पहले पहुंची थी, तो मैंने कहा मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं। बहुत मोहतात रहना है उन तमाम भाइयों ने जो मेहदी अली काज़मी के साथ वहां जाते हैं, वो मेरे यूट्यूबर भाई, मेरे सहाफ़ी भाई, वकला भाई, जितने लोग वहाँ हैं, तो इस चीज़ की आप लोगों ने बहुत जो है वो ख्याल रखना है। और बल्कि उस दिन ज़्यादा ख्याल रखना है जब खुशी की कोई ख़बर आए, तो ऐसे लोग उसमें ज़्यादा वो एक्टिव होते हैं। तो अभी 24 आवर गुजर चुके हैं और उस बंदे को ट्रेस करने की कोशिश की जा रही है। मोबाइल्स वगैरह उसके सारे बंद हैं और वो ज़हीर गैंग से ही था और वो बीच में फिर रहा था। ये बिल्कुल ताज़ा तरीन इंकशाफ जो है वो आपको मैं बता रहा हूँ। दूसरी बात, मैंने एक और आज शाम को बड़ा ज़रूरी वीलॉग करना है। उसकी वजह यह है कि अब ये बहस ख़त्म हो चुकी है कि ये गैंग है कि नहीं। अगर आपसे कोई ये बात करता है तो आप उसको कहा करें भाई आप ठीक कह रहे हैं, ये गैंग नहीं है, क्योंकि चलान में अब सब कुछ आ गया है, ठीक है। और इलियास मेमन साहब ने, अल्लाह उनको ज़िंदगी सेहत दे, जिस तरह उन्होंने इस केस को देखा अपनी बच्ची समझ के, पाकिस्तान की कौम की बच्चियों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए जिस तरह उन्होंने कुछ फ़ैसले किए और जो कुछ रिपोर्ट्स में आपके सामने आया, तो इंशाल्लाह ज़ाहिर बात है जो इस दुनिया में अच्छा काम करेगा उसको अच्छा ही अजर मिलेगा। और कुछ ज़रूरी बात बहनों से जो परेशान हैं और अब इस जगह पे आकर परेशान हो जाती हैं कि बच्ची जो है वालिदैन से कब मिलेगी, तो उनके लिए गुजारिश है कि सबसे पहले तो आप इस बात का शुक्र अदा करें कि बच्ची बिल्कुल सेफ़ हैंड्स में है, उसी शहर में है जहाँ उसके वालिदैन हैं, बहुत सुकून से बैठी है, रह रही है, ठीक है, और गलत हाथों में नहीं है। कहाँ पहले लाहौर और फिर 3 सूबों में उसको फिराते रहे और फिर कैसे उसके इंटरव्यूज़ और तस्वीरें वायरल होती, जो कुछ है वो सिलसिला तो अब ख़त्म हो गया ना। अब एंड हो गया, वो कराची में बैठी हुई, अदालत में केस चल रहा है, वो चाहे
اب 1 مہینہ چلتا ہے یا 2 مہینے چلتا ہے، اب اس کی آپ ٹینشن نہ لیں، اب وہ بڑے سکون سے اپنے شہر میں اپنے گھر کے قریب بیٹھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اس چیز سے آپ پریشان نہ ہوں۔ اور باقی انشاءاللہ عدالت ضرور اجازت دے گی، ملنے کی کیوں نہیں دے گی، دنیا کا کوئی ایسا قانون ہے ہی نہیں کہ بچی جو ہے وہ والدین سے مل نہ پائے، یا ایسا ہو نہیں سکتا۔ دوسرا ایک اور چیز، کل شیر علی جٹ بھائی نے، میں تو واقعی ان کو پنجاب کا شیر کہتا ہوں، اور کتنا زبردست انہوں نے، جو آئی او صاحب ہیں، سعید رند صاحب ہیں، ان سے باتیں کی، اور ظاہری سی بات ہے یہ تمام جتنے لوگ ہیں وہ پاکستان کی جو عوام ہیں ان کے ٹیکس سے ان کو جو ہے وہ تنخواہیں دی جاتی ہیں، تو یہ غلام ہیں، ٹھیک ہے، سرونٹ ہیں یہ لوگ۔ تو یہ پاکستان میں اور خاص طور پہ انڈیا میں ایسا ٹرینڈ بنا دیا گیا ہے کہ جو لوگ ہماری تنخواہوں سے جن کے گھر بار چلتے ہیں، ٹھیک ہے، تو انہی سے ہم لوگ ڈرتے ہیں۔ تو ایسا نہیں ہونا چاہیے، اس مائنڈ سیٹ کو بھی آپ تھوڑا سا چینج کریں۔ انشاءاللہ شام کو میری ایک ویڈیو اپلوڈ ہوگی، اور میں اس چیز کو پلان کر رہا ہوں کہ ہر حالت میں ایک ایسا لا آنا چاہیے جس کے اندر بچی جو ہے، جس کے اندر یہ شک و شبہات پیدا ہو جائیں کہ یہ اس کے پاس ڈاکومنٹس نہیں ہیں نادرہ کے، اور یا اس کا ولی نہیں ہے، جو ہمارے شریعت کے حساب سے چیزیں ہوتی ہیں، تو عدالت اجازت نہ دے وہ بچی کو کوئی بھی جو ہے وہ اپنے ساتھ لے جائے۔ یہ اس کے اوپر ہم نے آج کام کرنا ہے، اور انشاءاللہ احمد شیر جٹ بھی ہیں، اور اپنا فیاض رامے بھائی بھی ہیں، اور بھی وکلا دوست ہیں، اس کو ہم ڈسکس کر کے انشاءاللہ جو بھی ہمارا فائنل ہوا وہ انشاءاللہ پھر آپ کے ساتھ شام کو شیئر کریں گے، کیونکہ اس کام کو ہم نے روکنا ہے۔ ابھی آپ ام ہانی کا دیکھ لیں، اور حجاب زارا کا بھی کیس آپ لوگوں کے سامنے آ رہا ہے، 2 رپورٹس ابھی کل اور آئی ہیں، ابھی وہ میں نے صحیح طرح دیکھی نہیں ہیں، وہ انشاءاللہ دیکھ کے وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کروں گا۔ تو یہ کیس جو ہے بقول مہدی علی کاظمی بھائی کے، جس ہم وہ کہتے ہیں کہ یہ خالی میرا کیس نہیں ہے، پاکستان کی بچیوں کا مستقبل ہے، تو انشاءاللہ بچیوں کا جو مستقبل ہے وہ ہم سیو کریں گے۔ اور یہ کوئی ایک گروہ نہیں ہے، یہ پورے پاکستان میں پھیلا ہوا گروہ ہے، ہر شہر میں موجود ہے، ہر علاقے میں موجود ہے۔ یہ لوگ باقاعدہ جو ہے تعاقب کرتے ہیں، ایک مہینہ کرائے پہ گھر لیتے ہیں، وہاں دیکھتے ہیں کیا نظام ہے، کون آ رہا ہے، کون جا رہا ہے، بچیوں کا کیسا نکلنا ہے، اسکول کتنے بجے جاتی ہیں، ٹیوشن کتنے بجے جاتی ہیں، مدرسے کتنے بجے جاتی ہیں، ان کو کتنا سیف ہینڈ ملا ہوا ہے، یہ آپ کو شام کو انشاءاللہ میں جب آپ سے ساری باتیں کروں گا نا، اس میں آپ کو کھول کے بتاؤں گا، تاکہ آپ لوگ بھی جو ہے ایسے گینگ سے محتاط ہوں۔ اور پہلے بھی ایک ویڈیو تھی، اس میں بتا چکا تھا کہ خدا کے لیے جو آپ لوگوں کا محلہ ہے یا کچھ بھی ہے، آپ کا ٹاؤن ہے، اس میں آپ لوگ ڈیوٹیز اپنی لگائیں، کوئی بڑے تمام گھر کے افراد جو بھی ہیں، مرد حضرات، وہ بیٹھیں، 12-13 گھر ہیں، 14 گھر ہیں، 25 گھر ہیں، 100 گھر ہیں، وہ بیٹھیں اور ایک بندے کو اس کا سربراہ بنائیں، اور ان گھر میں جو جنگ بچے ہیں ان کی یہ ڈیوٹیز لگائیں کہ ایسے افراد جو گلیوں میں پھرتے ہیں، کوئی سودا بیچ رہا ہے، کوئی کوڑا اٹھا رہا ہے، کوئی فقیر نہیں ہے، کوئی کیا ہے، تو ان پہ خاص نظر رکھیں، اور فوری طور پہ جو ہے وہ پولیس کو اطلاع کریں اگر آپ لوگوں کو ایسے لوگ نظر آتے ہیں۔ تو انشاءاللہ وہ شام کو ویڈیو میں اپلوڈ کروں گا، تو اس کے اندر وہ ساری باتیں میں کروں گا۔ باقی میں اب ٹھیک ہو گیا ہوں، اب میں آپ کا ڈیلی دماغ کھایا کروں گا۔ میں بیمار تھا اور شدید نزلہ تھا، بخار تھا مجھے، اور آپ کو پتہ نزلہ ہو تو وہ ایسے لگتا کہ ناک میں نا جو موپلیاں پھنسی ہوئی ہیں تو بولا بھی نہیں جاتا۔ تو آپ لوگ خوش رہیں، آباد رہیں۔ تو انشاءاللہ شام کو آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ یہ لیٹسٹ اپڈیٹ تھی تو میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کروں۔ مہدی بھائی کو اللہ اپنے حفظ ایمان میں رکھے، بلکہ تمام والدین کو اللہ تعالیٰ اپنے حفظ ایمان میں رکھے، اور تمام لوگ محتاط رہیں جو عدالتوں میں جاتے ہیں۔ برائے مہربانی، یہ گینگ اس وقت بہت ایکٹیو ہوا ہے، اور اس پہ اتنا شکنجہ ٹائٹ ہو چکا ہے کہ یہ اس وقت کچھ بھی کر سکتا ہے۔ تو مہدی علی کاظمی بھائی اپنی فیملی کا بھی خیال رکھیں، تمام لوگ جو ان کے ارد گرد ہوتے ہیں، بچی کے ماموں بھی ہیں اور بھی بہت سے رشتہ دار ہیں جو ساتھ ہوتے ہیں، تو اپنا وہ بہت خیال رکھیں۔ تو یہی تھا ابھی تک کی جو لیٹسٹ اپڈیٹ تھی۔ تو انشاءاللہ شام کو آپ لوگوں کے ساتھ بڑی باتیں میں نے کرنی ہیں، تو انشاءاللہ شام کو آپ سے ویڈیو میں باتیں ہوں گی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، اور جو پیارے نہیں لگتے ان کا بھی خیال رکھیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔